वेलकम टू वीडियो। तो दोस्तों, आने वाले एपिसोड में दामे मोहब्बत की कहानी बहुत सनसनीखेज होने वाली है। सोनिया और अरबाज के दरमियान एतमाद और रिश्ते की आजमाइश शदीद हो जाएगी जब सोनिया को लगेगा कि इसकी माँ सादिया ने दानिस्ता मसाइल और शराइत पैदा करके इसकी खुशी और हक में रखने डालने की कोशिश की है, जबकि बिलाल के वादों के पीछे खतरनाक राज छुपे हुए हैं जो सोनिया के खानदान के लिए नुकसानदेह साबित हो सकते हैं। इसी दौरान नियाज हुसैन को एक पूरी सरार फोन कॉल मसूल हो सकती है जिसमें वो अरबाज के माजी से मुतल्लक ऐसा राज अफशा करेगा जो न सिर्फ सोनिया के दिल में शक बिठा देगा बल्कि खानदान के अंदर भरपूर बहस छेड़ देगा। दोस्तों, अचानक फराह की एक वीडियो लीक हो जाती है जिसमें वो किसी अहम शख्सियत के साथ दिखाई देती है, इससे घर में बेइज्जती और बदनामी के खतरात बढ़ जाते हैं। इन सब वाकयात के बीच सोनिया और अरबाज के अपने रिश्ते को बचाने के लिए फैसले करने होंगे। साजिशों, इंकिशाफ और खानदानी कशमकश के बीच ये देखना दिलचस्प होगा क्या मोहब्बत आखिरकार फतह पाती है या खानदानी मफादात सब कुछ तबाह कर देते हैं। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ड्रामा दामे मोहब्बत का नया सनसनीखेज जायजा, जहां मोहब्बत, खानदानी तल्लुकात और छुपे राज सब कुछ एक साथ नजर आता है। सोनिया और अरबाज की शादी के बाद जो खुशियां और मुश्किलात आती हैं वो आपके दिल को छू जाएंगी। इस ड्रामे में वालिदैन की फिक्र, वादों की सच्चाई और ख़ानदानी साजिशें हर लम्हे आपको हैरान कर देंगे। हम देखेंगे कि किस तरह सादिया, नियाज हुसैन और बिलाल के फैसले सोनिया और अरबाज के रिश्ते पर असर डालेंगे और किस तरह मोहब्बत और एतमाद की ताकत सब मुश्किलात के बीच रोशनी पैदा कर सकती है। तो तैयार हो जाएं, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे आने वाले एपिसोड्स के छुपे राज, धोखा और वो लम्हे जो आपको हैरान कर देंगे। बस हमारे साथ रहिए और जानिए कि क्या सोनिया और अरबाज की मोहब्बत हर आजमाइश में बाकी रह पाएगी या नहीं। फ्रेंड्स, ड्रामा दामे मोहब्बत एक शादी और ख़ानदान के गिर्द घूमने वाली कहानी है जिसमें मोहब्बत, तल्लुकात और सकाफती रसूमात को खूबसूरत अंदाज में दिखाया गया। इस कहानी में हर किरदार की अपनी अहमियत और मकसद वाज़ेह है और सबके तल्लुकात एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। सोनिया इस ड्रामे की मरकजी किरदार है। वो नई दुल्हन है जो अपने शौहर अरबाज के साथ शादी के बाद नए घर में जाती है। सोनिया बहुत हसास और फिक्रमंद लड़की है। वो अपनी माँ सादिया की बातों और खदशात को सुन रही है, लेकिन वो खुद भी अपने शौहर के साथ एतमाद कायम रखती है। दोस्तों, ड्रामे के दौरान सोनिया अरबाज के साथ मोहब्बत और एतमाद का रिश्ता मजबूत करती है और इसके किरदार से ये जाहिर होता है कि शादी में बीवी की जिम्मेदारी के साथ मोहब्बत और समझदारी भी ज़रूरी है। फ्रेंड्स, अरबाज सोनिया का शौहर है। वो अपने रवैये में पुरस्कून और समझदार है। अरबाज सोनिया के जज्बात का एहतराम भी करता है और हर मामले में ऐसे एतमाद देता है जैसे कुछ हुआ ही ना हो। ड्रामे में वो अपने वालिदैन और सादिया की तशवीशनाक हरकतों के बावजूद अपनी बीवी के हक में फैसले करता है और इसे सुकून पहुंचाने की कोशिश करता है। जहां पर अरबाज का किरदार ये दिखाता है कि एक शौहर की जिम्मेदारी सिर्फ घर चलाने में नहीं बल्कि अपनी बीवी के जज्बात को समझने और इसे तोहफ़्फ़ देने में भी होती है। दोस्तों, सादिया सोनिया की माँ है जो अपनी बेटी की हिफाजत के लिए बहुत फिक्रमंद रहती है और इसकी शादी के बाद भी हर बात में मुदाखलत करती है। सादिया को इस बात का फिक्र है कि सोनिया की जायदाद और हक कोई और ना ले जाए, वो महफूज रहे। इसलिए वो अरबाज और इसके ख़ानदान से हर मामले में सवाल करती है। सादिया का किरदार ड्रामे में वालिदैन की फिक्रमंद होने और बेटी के मुस्तकबिल के तहफ़्फ़ुज़ की मिसाल पेश करता है। तो दोस्तों, नियाज हुसैन सोनिया के वालिद हैं। वो अपनी बेटी के हक में मोहतात और रवायती सोच के मालिक हैं। नियाज हुसैन हर फैसले में एहतियात करते हैं और चाहते हैं कि सोनिया का मुस्तकबिल महफूज और खुशहाल हो और वो अपने घर में खुशी से खुश रहे और अपना घर बसाए। दोस्तों, ड्रामे में वो बेटी की शादी के बाद भी इसके हक में कानूनी और माली मामला देखते हैं और इस बात को यकीनी बनाते हैं कि हर वादा पूरा हो। और दूसरी तरफ बिलाल अरबाज के खानदान का रिश्तेदार है जो कानूनी और माली मामला संभाल रहा है। वो वादा करता है कि सोनिया का हक में अरबाज का घर मुंतकिल करेगा। बिलाल के किरदार से ये जाहिर होता है कि ख़ानदान में बड़े अफराद किस तरह बेटी और बहू के हकूक़ को यकीनी बनाते हैं।
اور اپنی بیٹیوں کی مدد کرتے ہیں۔ فرینڈز، اس کے فیصلے اور اقدامات ڈرامے کی کشمکش کو حل کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، اور ہماری فاریہ چھوٹے کردار ہیں لیکن ڈرامے میں ہلکا پھلکا ماحول اور مزاح پیدا کرتے ہیں۔ وہ گھر کے چھوٹے کاموں میں مدد کرتے ہیں اور شادی اور دیگر تقریبات میں خاندان کے درمیان محبت اور ہمدردی کو بڑھانے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں۔ فرینڈز، ان کا کردار یہ دکھاتا ہے کہ خاندان میں چھوٹے افراد بھی خوشیوں اور رشتوں کو جوڑنے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، ڈرامہ دام محبت خوبصورت انداز میں دکھایا گیا کہ شادی میں صرف محبت کافی نہیں بلکہ اعتماد اور احترام اور والدین کی ہدایت بھی بہت ضروری ہے۔ ہر کردار کو اپنی الگ الگ پہچان اور مقصد کا پتہ ہے، اور سب مل کر یہ پیغام دیتے ہیں کہ خاندان کی خوشی اور رشتوں کی مضبوطی سے کچھ بھی اہم نہیں۔ فرینڈز، ڈرامہ دام محبت اپنی کہانی اور جذباتی مناظر کے لحاظ سے شاندار ہے، لیکن کچھ پہلو ایسے ہیں جو بہتر ہو سکتے تھے۔ سب سے پہلے کرداروں کی پیچیدگی کی بات کرتے ہیں۔ سونیا ایک مضبوط لیکن کبھی کبھی جذباتی اور شک پر مبنی کردار کے طور پر دکھائی گئی، جو کبھی حقیقت پسندی سے ہٹ کر غیر ضروری ڈرامہ پیدا کر دیتی ہے۔ اور ارباز کا کردار بہت پرامن اور سمجھدار ہے، لیکن اس کا فیصلہ بعض اوقات سست محسوس ہوتا ہے، جس سے کہانی کی رفتار متاثر ہو رہی ہے۔ اور ہماری سعدیہ اور نیاز حسین کا کردار جذباتی اور والدین کی فکر کی عکاسی کرتا ہے، مگر بعض سینز میں ان کی فکر حد سے زیادہ ڈرامائی لگتی ہے۔ اور بلال کا کردار تو دلچسپ اور چالاک ہے، لیکن اس کی حرکات کبھی کبھار غیر واضح اور کچھ حد تک زیادہ سازشی محسوس ہوتی ہیں۔ تو دوستو، مجموعی طور پر ڈرامہ جذبات اور خاندانی مسائل دکھانے میں کامیاب رہا، مگر کچھ کرداروں کی شدت اور عمل کے منطقی پہلو بہتر ہو سکتے تھے۔ دوستو، اس ایپیسوڈ سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ اعتماد اور وعدوں کی اہمیت کسی بھی رشتے کی بنیاد ہے۔ سونیا اور ارباز کے درمیان پیدا ہونے والی مسائل اس بات کی یاد دہانی کراتے ہیں کہ جذبات میں جلد بازی اور شک سے رشتے میں غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ والدین کو فکر اور تحفظ کا مقصد محبت پر مبنی ہوتا ہے، لیکن حد سے زیادہ مداخلت رشتوں کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ اور ایک طرف بلال کی مثال ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اگر وعدہ سچا ہو اور نیت صاف ہو تو مشکلات کے باوجود مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ مزید یہ کہ مال اور دولت رشتوں کی اصل بنیاد نہیں، بلکہ اخلاق، سمجھداری اور باہمی احترام سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں رہتا۔ دوستو، آخر میں ایپیسوڈ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ رشتہ داری اور محبت میں صبر، تحمل اور بات چیت کی طاقت بہت زیادہ ہوتی ہے، اور یہ خصوصیات ہر رشتے کو مضبوط بناتی ہیں۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا جائزہ ڈرامہ دام محبت کے اس دلچسپ ایپیسوڈ کا۔ ہم نے دیکھا کہ کس طرح سونیا اور ارباز کے رشتے میں اعتماد اور محبت کی اہمیت سامنے آئی، اور کس طرح والدین کی فکر اور وعدوں کی تکمیل زندگی کے اہم سبق سکھاتی ہیں۔ یہ ہمیں یہ بھی محسوس کراتا ہے کہ خاندانی تعلقات، ایمانداری اور صبر رشتے کو مضبوط بناتے ہیں، جبکہ جلد بازی اور غیر ضروری شک مسائل پیدا کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، اب میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں، آپ کا سب سے پسندیدہ کردار کون سا ہے؟ کیا آپ سونیا کے صبر اور ہمت کو پسند کرتے ہیں، یا ارباز کی سمجھداری اور محبت نے آپ کا دل جیت لیا؟ اور ڈرامے کی کہانی کون سے پہلو آپ کو سب سے زیادہ اچھے لگے؟ نیچے کمنٹس میں ضرور بتائیں، میں آپ کی رائے جاننے کے لیے بے صبری سے انتظار کروں گا۔ اور دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن دبائیں، تاکہ آپ کو ہر نئے ویڈیوز کی اطلاع فوراً ملتی رہے۔ آپ کا یہی سپورٹ ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، اور یہی ہمیں مزید دلچسپ ڈراموں کے ریویوز بنانے میں مدد دیتا ہے۔ فرینڈز، محبت اور اخلاق کے ساتھ ہمیشہ خوش رہیں، اور اگلی ویڈیو تک کے لیے گڈ بائے، سی یو اگین۔